आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग आज पार्लियामेंट हाउस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग हुई। उसमें हमारे एमएनए साहिबान ने शिरकत की। उसमें हमारे सेनेटर साहिबान और लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द सेनेट शिबली साहब ने भी शिरकत की। उसमें हमारे इत्तेहादी जनामा अनामा नासिर साहब MWM के चेयरमैन शरीक हुए। उसमें सुन्नी इत्तेहाद के चेयरमैन हामिद रजा साहब भी शरीक हुए। आज हमने मुतफ़िका तौर पर इम्पॉर्टेंट फैसले किए हैं। सबसे पहला फैसला हमारा यही है कि सुप्रीम कोर्ट में जो इडहाक जजेस को लगाया जा रहा है, हम समझते हैं कि ये बदनीयती पे मुनहसर है। इसकी समरी उस वक्त मुँह की गई जब सुप्रीम कोर्ट ने PTI के हक में एक फैसला दिया। हम काजी फायजीसा से एज ए चीफ जस्टिस मुतालबा करते हैं कि आप बदस्तूर पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस है। अगर आप माइनॉरिटी में भी है तो ये फैसला सुप्रीम कोर्ट का है। इस फैसले में मनवान अमल करवाना, इसको इन्फोर्स करना आपकी आईनी, कानूनी और एज ए चीफ जस्टिस जिम्मेदारी है। हम आपसे मुतालबा करते हैं कि हर सूरत इस फैसले की दिफा हो और इस फैसले की इम्प्लीमेंटेशन हो। 4 जजेस को एडहाक एक साथ लाना, वो भी छुट्टियों में लेके आना, वो भी उस वक्त पे जब चीफ जस्टिस के रिटायर होने में ऑलमोस्ट 1 महीना है। छुट्टियां शुरू हो गई, सितंबर 15 तक छुट्टियां हैं। 1 महीने तक आपने इन 4 जजेस को लाना और वो भी 3 साल के लिए बदनीयती पर मबनी है। हम नहीं समझते इससे कौम की फलाह होगी, इससे और ही बदएतमादी बढ़ेगी आज़ाद अदलिया पे। ये इडहाकिज़्म आज़ाद अदलिया के लिए मोज़र है। मेहरबानी करे, इससे इज्तनाब करे। आज हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द सेनेट शिबली फराज साहब की तरफ से और आज हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द नेशनल असेंबली उमर अयूब साहब की तरफ से हम सारे रिजर्वेशन इंशाअल्लाह ताला लिखकर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में हम भेज रहे हैं कि इनको मद्देनजर रखते हुए ऐसे इकदाम से आप गुरेज करें। जजेस इससे इनिशियल इब्तिदा से इनको मुतनाज़िया बराए मेहरबानी ना बनाए। ये वक्त ऐसे डिसीजन लेने का नहीं है, ये वक्त है सुप्रीम कोर्ट के एक अहम फैसले को इम्प्लीमेंट करने का। उसके साथ ही हमने फैसला किया है और हम शुक्रिया अदा करते सारे वकला तंजीमों के, वकीलों के, उन पॉलिटिकल पार्टी ने के जिन्होंने इडहाकिज़्म के खिलाफ आवाज उठाई और जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बैन लगाने के खिलाफ भी आवाज उठाई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 70% पाकिस्तानियों की तर्जुमान जमात है। इस पे कोई भी पाबंदी हुकूमत के खत्म होने की तरफ काउंट डाउन होगा। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मुहब्बे वतन पार्टी थी, है और इंशाअल्लाह ताला ये रहेगी। इसके साथ आज हम इलेक्शन कमीशन को अपनी कन्फर्मेशन पार्टी की तरफ से वापस दे रहे हैं। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है, 37 एमएनए ने अपने एफिडेविट फाइल किए, उसकी कन्फर्मेशन हम भेज रहे हैं। बाकी हमारे 3 एमएनए साहिबान हैं, वो दुबई में थे और उम्रा पे है, उनके एफिडेविट आज मिल जाएगी। इंशाल्लाह वो भी कल सबमिट हो जाएगी और उनका भी हम कन्फर्मेशन भेजेंगे। हम इलेक्शन कमीशन से पुरजोर मुतालबा करते हैं कि ये आखिरी वक्त है, ये आखिरी वक्त है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, ये अवाम की आवाज़ है, आपने फौरन हमारा नोटिफिकेशन इशू करना है जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट किया है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी ऑर्डर किया है कि इलेक्शन कमीशन कंप्लायंस रिपोर्ट फौरन सुप्रीम कोर्ट में फाइल करे। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि वो कंप्लायंस रिपोर्ट भी जल्द फाइल होगी। शिबली साहब, यहाँ पे सिर्फ एक पॉइंट जरूरी, चीफ जस्टिस काजी फायजीसा साहब की अहलिया सरीना साहिबा ने आर्टिकल्स लिखे, बयानात दिए वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के खिलाफ और उन्होंने माइंड किया। काजी फायजीसा साहब, मैं फिर ये क्रिएट करता हूँ, उनको PTI का कोई केस नहीं सुनना चाहिए। और आखिरी डिमांड मेरी तरफ से, फिर शिबली फराज साहब बात करेंगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान अकरम राजा और उसके चारों कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और उसके तमाम कमिश्नर्स फिल फॉर रिजाइन करें
ورنہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 لگنی چاہیے. اکثر باتیں میرے ساتھیوں نے کر لی ہیں. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پچھلے 2 سال سے جس طرح کے یہ سسٹم بے نقاب ہوا ہے، جس طرح سے پاکستان کے عوام کو یہ معلوم ہوا ہے کہ ان کی جو قسمت ہے وہ کس طرح سے ان کو مینیج کیا جاتا ہے. جب سے سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے ریزرو سیٹس کے بارے میں، تو یہ جو حکمران ٹولہ ہے یہ تلملا اٹھا ہے، یہ بوکھلا گیا ہے اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں جس سے کہ اس پورے جو کہ ایک عوام کی جو ایک رائے تھی، عوام کا جو ایک مینڈیٹ تھا، وہ واپس عوام کے نمائندوں کی طرف جا رہا ہے. جس طرح سے یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ پارٹی کو بین کرو، یہ ایک انتہائی بھونڈا قدم ہے جو کہ حکمران ٹولہ یہ سمجھتا ہے کہ بوکھلاہٹ میں وہ جو ان کی آپشن ختم ہو گئی ہیں، ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں رہی. جس طریقے سے آئین اور قانون کو جوتے کی نوک پہ رکھا جا رہا ہے، جس طرح سے آئین شکنی ہو رہی ہے، جس طرح سے کہ ادارہ جاتی پستگی کا مظاہرہ ہو رہا ہے، اس سے یہ ملک آگے نہیں جا سکتا، یہ صرف نیچے ہی جا سکتا ہے. اگر آپ دیکھیں کل جو ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے، فچ رپورٹ، جس میں کہا گیا کہ یہ حکومت 18 مہینوں کی مہمان ہے اور اس کے بعد ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ آئے گا. دیکھیں، ہم اس ملک کے ساتھ مزید کھلواڑ کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتے. یہ ملک کسی ایک طبقے کا نہیں ہے، اور عوام اس لیے نہیں ہے کہ وہ صرف ٹیکس دے، وہ اپنے پیٹ کاٹ کر اور بجلیوں کے بل ادا کرے، وہ اپنے بچوں کو اسکول بھیجے، وہ اسپتال بھیجے. یہ ساری فیسلٹیز، یہ ساری مراحت جو تھی جو کہ مڈل کلاس یا غریب طبقہ افورڈ کر سکتا تھا، اب وہ بھی ان سے چھین لیا گیا ہے، اور ابھی خرابی مزید آگے آنے والے مہینوں میں ہوگی، جس میں چاہے بجلی ہو، باقی اشیاء، انفلیشن ہو، پیٹرول، سب کچھ یہ ناممکن بنا رہے ہیں پاکستانی عوام کے جینے کو. اور میری ریکویسٹ ہوگی جو بھی صحافت سے منسلک ہے وہ ان چیزوں کو دیکھیں. یہ آنے جانے وقت ہے، اس میں صرف سیٹوں کی بات نہ سنیں، عوام کی نمائندگی کریں، عوام کے مسائل کو آگے کریں، اجاگر کریں. معذرت. اس لیے یہ چاہیے کہ جو اس وقت ہو رہا ہے، ہم اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے کھڑی ہوگی. ہمارے لوگ مختلف چیزیں دیکھ چکے ہیں، وہ چیزیں جو کہ اس ملک میں کبھی نہیں دیکھی تھی. ہم نے اپنے مینڈیٹ کا جو حال ہوا اس کو دیکھا. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو کہ ایک فریق بن گیا ہے، اور میں تائید کرتا ہوں اپنے سیکرٹری جنرل صاحب کی اور چیئرمین صاحب کی کہ اس کو اپنے چاروں ممبران کے ساتھ استعفیٰ دینا چاہیے، بیکاز وہ ثابت ہو گیا ہے کہ وہ پارٹی ہے، وہ ایک نیوٹرل نہیں ہے. اس لیے اگر ہم نے اس ملک کو ایک مہذب اس میں لانا ہے، مہذب سے بھی ایک درجہ کم، تو آپ کو آئین کی اور قانون کی حکمرانی ماننی پڑے گی. اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، اس کے بغیر کوئی راستہ نہیں ہے. اور یہ جو حکمران ٹولہ جو اس وقت سہولت کار بنے ہوئے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون اور ایون پیپلز پارٹی، جب بین لگا تھا ذوالفقار علی بھٹو نے 1974 میں لگایا تھا نیشنل عوامی پارٹی پہ. آج ان کے پاس ایک موقع ہے یا تھا کہ اپنی اس غلطی کو وہ درست کرتے. اور یہ جو بات کی ہے وہ انفارمیشن منسٹر کو، جس کے کہ وہ یہ بات کرنے میں ان کی مخالفت کرے اور کلیئرلی اپنا سٹینڈ لیں، بیچ بیچ میں نہ کھیلیں. اس لیے جو ہمارے ایم این ایز کو کڈنیپ کیا جا رہا ہے، ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں. اور آخر میں جو خان صاحب اور بشرا بی بی کے خلاف جو ایک من گھڑت سیاسی جھوٹے مقدمے بنائے گئے ہیں، جس طرح سے ان کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے، وہ پوری پاکستان کی عوام کی نمائندہ لیڈر ہیں. ان کے ساتھ یہ رویہ، اس ملک کے عوام کے ساتھ یہ رویہ ہے. اور پاکستان کے عوام اب جاگ چکے ہیں اور انہوں نے سب کچھ دیکھ لیا ہے. اس لیے ہماری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ ابھی بھی ہوش کے ناخن لیں، آئین پہ اور قانون کی عملداری پہ کام کریں. اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، ورنہ کیوس ہے، انارکی ہے.